आइए ले चलते हैं आपको हिंदुस्तान के सूबे बिहार के दरभंगा जिले के खिरमा कस्बे में, जहां के तालाब और हरे भरे दरख्त खिरमा की आबो हवा को ताज़ा रखते हैं। खिरमा का ये मदरसा, जिसे बशारतुल उलूम कहते हैं, रियासत बिहार की इल्मी, रूहानी और मरकजी दरसगाह है। खिरमा कस्बे में जहां सड़क के एक तरफ ये मस्जिद और मदरसा है तो दूसरी तरफ ये मंदिर भी है। जी हां, एक ही रोड पर ये दोनों मजहबी मकामात इस बात की गवाही देते हैं कि खिरमा के हिंदू और मुसलमान आपस में मिलजुल कर रहते हैं। ये है वक्त मीडिया। पेशे खिदमत है हिंदुस्तान के सूबे बिहार के जिला दरभंगा के खिरमा कस्बे का शानदार ऑल इंडिया मुशायरे का वीडियो। जी हां, ये मुशायरा जो खिरमा की तारीख का अब तक का सबसे बड़ा मुशायरा था, इसे सुनने के लिए लगभग 10,000 लोग तशरीफ लाए थे। इस मुशायरे को ऑर्गेनाइज किया नौजवान वेलफेयर सोसाइटी खिरमा दरभंगा ने। इस मुशायरे को ऑर्गेनाइज करने में अपना अहम रोल अदा किया इस मुशायरे के कन्वीनर जनाब शकील अंजुम साहब ने। जनाब शकील अंजुम साहब नेक दिल, अदब नवाज शख्स हैं, जिन्होंने इस कस्बे में मुशायरे की रिवायत को जिंदा रखा है। आज इससे 25 साल पहले भी उन्होंने ही मुशायरा ऑर्गेनाइज किया था। शकील अंजुम साहब यूं तो कारोबार के सिलसिले में दिल्ली रहते हैं, लेकिन वक्त वक्त पर खिरमा जाकर वहां के समाजी कामों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। इस मुशायरे के मेहमाने खुसूसी रहे साबिक मरकजी वजीर, कांग्रेस पार्टी के जनरल सेक्रेटरी और तर्जुमान, नेक दिल, खूबसूरत इंसान, अदब नवाज शख्सियत जनाब डॉक्टर शकील अहमद साहब। फिराको गौहरो आजाद मुल्ला से कोई पूछे, फिराको गौहरो आजाद मुल्ला से कोई पूछे, जो कहते हैं ज़बान उर्दू मुसलमानों से वाबस्ता। और इसी के साथ ये माइक नाज़िम मुशायरा जनाब अनवर जलालपुरी साहब को पेश किया जाता है, वो मजलिस को आगे बढ़ाएंगे। सदर बावकार जनाब बद्र आलम साहब, कन्वीनर शकील अंजुम साहब, और आज की वो शख्सियत जिस पर पूरा हिंदुस्तान का सेकुलरिज्म नाश करता है। हिंदुस्तान में कंपोजिट कल्चर है, एक मिली जुली तहजीब है, एक गंगा जमनी तहजीब है। उस तहजीब का सबसे मोतबर वकील जो हमें टीवी पर दिखाई पड़ता है, उस वकील का नाम डॉक्टर शकील अहमद है। आपको फख्र होना चाहिए कि वो यहाँ के रहने वाले हैं। मोहतरम सामीन, मैं ये अर्ज कर रहा था कि डॉक्टर शकील अहमद साहब जो हिंदुस्तान में मुश्तरका कल्चर की एक बहुत ही मजबूत वकील हैं, वो आपके दयार के हैं। हमेशा ऐसी शख्सियतें नहीं पैदा होती जो बोलें चैनल पर और पूरा हिंदुस्तान उन्हें इतनी इज्जत और एहतराम से सुने। क्या फिर कोई माइक में भाई माइक ठीक कीजिए, इधर शायद लोगों को नहीं सुन पड़ रहा है। मेरे भाई आप तवज्जो से सुन लें। मैं ये अर्ज कर रहा था कि कौमों के दरमियान कभी कभी ऐसे लोग पैदा होते हैं जिन्हें पूरी कौम, पूरी मिल्लत तवज्जो से सुनती है। उनमें डॉक्टर शकील अहमद साहब की एक शख्सियत है जो हमारे लिए बड़े फख्र की बात है कि हमारे दरमियान वो मौजूद हैं। अभी बेइंतहा कीमती और बसीरत अफरोज तकरीर मोहतरम शकील अहमद साहब ने उर्दू के सिलसिले में फरमाई है। मैं आपको एक चीज बता दूं कि दुनिया में मजहबों की तो कोई जबान हो सकती है, लेकिन जबानों का कोई मजहब नहीं हुआ करता। शकील साहब ने ये कहा कि अगर कोई ये कहता है कि उर्दू मुसलमानों की जबान है, तो ये मुसलमानों पर भी बहुत बड़ा इल्जाम है और उर्दू की भी तौहीन है। उर्दू हिंदुस्तानियों की जबान है, उर्दू मोहब्बत करने वालों की जबान है,
اردو دلوں کو جوڑنے والوں کی زبان ہے. جہاں جہاں پیار ہے, جہاں جہاں خوشبو ہے, جہاں جہاں دوستی ہے, وہاں وہاں اردو ہے. یہی وجہ ہے کہ اردو کا کوئی علاقہ نہیں ہے, لیکن اردو کا علاقہ ساری دنیا ہے. جہاں جہاں آسان زبان کو محسوس کرنے اور سمجھنے والے لوگ ہیں, وہاں وہاں اردو کا سکہ چل رہا ہے, اردو کا جادو چل رہا ہے. میں بہت ہی فخر اور افتخار سے اس بات کا اعلان کر رہا ہوں کہ محترم شکیل صاحب کی موجودگی اور شکیل انجم صاحب کی کنوینرشپ میں یہ مشاعرہ بہت کامیاب ہوگا. میں اب اپنی گفتگو یہاں سے شروع کر رہا ہوں کہ تمام جسم کو آنکھیں بنا کے راہ تکو, تمام جسم کو آنکھیں بنا کے راہ تکو, تمام کھیل محبت میں انتظار کا ہے. آپ انتظار سے گھبرا رہے تھے, لیکن انتظار ختم ہوا تو پھر آپ کو کتنی قیمتی باتیں سننے کو ملی. اب میں یہاں سے اپنی بات آگے بڑھا رہا ہوں کہ جب بھی انسان نے انسان سے نفرت کی ہے, جب بھی انسان نے انسان سے نفرت کی ہے, پیار ہارا ہے, تباہی نے حکومت کی ہے. مشاعروں کا مقصد, اردو شاعری کا مقصد صرف محبت ہے. نفرت کے اندھیروں کو دور کرنا ہی اردو شعرا کا مقصد ہے. میں مشاعروں میں صرف دو باتیں آج کل کہہ رہا ہوں وہ اردو والوں سے. ایک چیز تو یہ کہ نفرت کے اندھیرے جہاں جہاں ہیں آپ محبت کے اجالوں سے انہیں مٹا دیجئے. یعنی اپنے پڑوسی کی عزت کرنا سیکھیے, اپنے پڑوسی کو اس طرح سے اس سے پیش آئیے کہ وہ آپ کے اخلاق سے اس کا دل آپ جیت لیجئے. ایک بات میں یہ کہتا ہوں مشاعروں میں. دوسری بات یہ کہتا ہوں کہ ہم اس دور میں پیدا ہوئے ہیں جو دور علم اور تعلیم کا دور ہے. پوری دنیا ایک گاؤں بنتی جا رہی ہے, اس لیے اس وقت سب سے زیادہ ضرورت ہماری ملت کو تعلیم کی ہے. آپ بھوکے رہیے لیکن اپنے بچوں کو تعلیم دلائیے, اس لیے کہ بغیر تعلیم کے آپ کبھی بھی آگے نہیں بڑھ سکتے. اور ایک چیز اور بتا دوں کہ یہ ایک کالج, ایک اسکول میں مشاعرہ ہے, تو میں اسکول والوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ صرف تعلیم حاصل کرنا یا تعلیم دلانا جو ہے یہ اہم بات نہیں ہے. یہ دور مقابلے کی تعلیم والا ہے, یہ دور سائنس اور ٹیکنالوجی کا دور ہے. اس دور میں پڑھا لکھا ہونا اہم بات نہیں ہے, اہم بات یہ ہے کہ آپ میں مقابلے کی کتنی اہلیت ہے. اس لیے جہاں بھی رہیے, جدھر بھی چلیے, وہ اس طرح سے چلیے کہ آپ کی شخصیت سے علم کی خوشبو جو ہے وہ برسنے لگے. اس تمام قوم سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ ہر حال میں اپنے کو, اپنے بچوں کو تعلیم یافتہ بنائیے, اردو رسم الخط ہر کسی کو سکھائیے. اور ایک بات اور کہ آپ, یہ وہ دور ہے جب ہم ہندو, مسلم, سکھ, عیسائی سارا بھید بھاؤ ختم کر کے ایک آدم کی اولاد بن کر کے ہمیں رہنا ہے. اس لیے کہ ایک خدا کے سب بندے ہیں, ایک آدم کی سب اولاد, ایک خدا کے سب بندے ہیں, ایک آدم کی سب اولاد. تیرا میرا خون کا رشتہ, میں بھی سوچوں تو بھی سوچ. ہر کسی کو یہ سوچنا ہے کہ ہمارا اور ہمارے بھائیوں کا, اہل وطن کا خون کا ایک رشتہ ہے, یہ ہمیں سوچنا ہے. تو ایک ایسا ہندوستان ہمیں بنانا ہے جس کا خواب گوتم بدھ نے دیکھا تھا, مہاتما گاندھی نے دیکھا تھا, گرو نانک نے دیکھا تھا, چشتی نے دیکھا تھا, اور ان لوگوں نے دیکھا تھا جنہوں نے جنگ آزادی میں حصہ لیا تھا. اس ہندوستان کو ہمیں بنانا ہے, اور جس دن ہم ایسا ہندوستان بنا لے گئے اس دن نفرت کے سارے کاروباری جو سیاست میں نفرت پھیلا کر کے اپنے کو آگے بڑھا
बढ़ाने की कोशिश करते हैं उनकी सारी अहमियत खत्म हो जाएगी। कहीं उनका जनाजा उठता देखेंगे, कहीं उनकी अर्थी उठती देखेंगे, लेकिन शर्त यह है कि मोहब्बत का पैगाम आपकी तरफ से अमली तौर पर पूरे माशरे और पूरे समाज में फैलना चाहिए। हम शोरा जो हैं, हमारा मकसद भी यही है कि समाज में हम कितनी दूर तक प्यार, मोहब्बत और तालीम का पैगाम पहुंचा सकें। इन्हीं लफ्जों के साथ मैं अपनी गुफ्तगू खत्म कर रहा हूं और मैं हमारा व्हाट्सएप नंबर है और कॉन्टेक्ट नंबर है 9997640286। ये पूरा मुशायरा आप हमारी वेबसाइट mushairalive.com पर जाकर देख सकते हैं या फिर हमारे YouTube अकाउंट पर आप विजिट कर सकते हैं। हमारा YouTube अकाउंट विजिट करने के लिए आप हमारी वेबसाइट mushairalive.com पर जा सकते हैं। फिर किसी शहर से किसी और मुशायरे को आप तक पहुंचाएंगे। कैमरा पर्सन हसन के साथ शफीक खान, वक्त मीडिया के लिए।